बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर, जैसे कि आप जानते हैं कि पीडीएम यानी अपोजिशन का जो इत्तेहाद है वो अपने जलसे और जुलूसों के ज़रिए हुकूमत पर दबाव डालने की एक भरपूर कोशिश कर रहा है, इस हुकूमत को घर भेजने की। पीडीएम ने अपनी वीडियो में मैं ये बताऊंगी कि पीडीएम ने एक अपना अगला जो लाया अमल जलसों के लिए तय किया है वो काफ़ी खौफनाक और हॉरेबल है, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जी जनाब, अब जो पीडीएम जलसे करेगी, अब जो वो जुलूस करेगी, अब जो मुजाहिरे करेगी, उसमें सिर्फ जो है वो जोशीली तकरीरें नहीं होंगी मरीम नवाज़ की, और कोई ललकार नहीं होगी, या होगी भी तो इसके साथ एक और अंसर जो है वो ऐड करने जा रहे हैं। ख़ास किस्म की प्लानिंग की गई है। जी बिल्कुल। अब इन जलसों को और इन जुलूसों को, इन स्टेज शोज़ को मज़ीद मौसर बनाने के लिए, मज़ीद उनका हुकूमत के ऊपर प्रेशर बिल्ड करने के लिए एक ख़ास किस्म की जी प्लानिंग कर ली गई है, जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए आपने मेरी वीडियो पूरी ज़रूर देखनी है। इस प्लानिंग में जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है जी, वो एलिमेंट शामिल करने जा रहे हैं तशद्दुद का। जी हाँ, अब तशद्दुद और पुरतशद्दुद किस्म के मुज़ाहरे करने की पीडीएम की जो है वो एक हिकमत अमली तय पा गई है। तीनों बड़ी जमातें इस बात पर मुत्तफ़िक हो गई हैं कि उन्होंने अब इन जलसे जुलूसों को थोड़ा सा तशद्दुद, थोड़ा सा नहीं बल्कि थोड़ा ज़्यादा ही तशद्दुद का रंग देना है, क्योंकि सेंड इलेक्शन सर पर हैं और उनको अपनी हार सामने नज़र आ रही है। तो इससे बौखलाई पीडीएम ने एक नई जो है वो हिकमत अमली लेकर वो मैदान में आने वाले हैं। जी, इस मकसद के लिए जो उनकी हिकमत अमली है, अब उसको मैं आपके सामने पेश करने जा रही हूँ। इस मकसद के लिए ख़वातीन विंग्स बनाई गई हैं। जी हाँ, तीनों बड़ी पार्टियों में ख़वातीन विंग्स बनाए गए हैं, बड़े मुनज़्ज़म तरीके से बनाने किए जा रहे हैं, जो कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मुकाबला करेंगी। जी हाँ, और नौजवानों को और बुज़ुर्ग हज़रात जो हैं उनको भी मैदान में लाकर ये तासुर दिया जाएगा कि हमारे ऊपर जो है वो तशद्दुद किया जा रहा है। ज़राए का ये कहना है, जो अंदर की खबरें लीक आउट हुई हैं, कि पीडीएम में जो तमाम जमातें हैं वो इस फैसले पर मुत्तफ़िक हो गई हैं कि इन एहतजाजी मुज़ाहिरों को पुरतशद्दुद बनाए बगैर शायद वो अपनी बात उस तरीके से नहीं रख पाएंगे, वो अपना जो एहतजाजी अमल है उसको मनतकी अंजाम तक नहीं पहुँचा पाएंगे। तो इसके लिए उन्होंने तशद्दुद वाला जी रास्ता अख्तियार कर लिया है। तीन बड़ी जमातों ने ख़वातीन विंग्स बनाने का ऐलान किया। ख़वातीन को इस सिलसिले में इस्तेमाल किया जाएगा। ख़वातीन वो सॉफ्ट टारगेट हैं जिसके ज़रिए वो आवाम में एक वो सिंपैथी जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ गेन करने में उनको कामयाबी होगी। ख़वातीन विंग्स बनाकर उनके हाथों में डंडे पकड़ा दिए जाएंगे जनाब, और ये सब कुछ लॉन्ग मार्च से कवर किया जाएगा, ताकि लॉन्ग मार्च को कोई हतमी शक्ल देने में कामयाब हो सकें। ऐसी तहरीक चलाई जाएगी जी लॉन्ग मार्च से कबल, कि जिसमें ख़वातीन और बुज़ुर्गों पर तशद्दुद दिखाया जाए, आपस में गुत्थम गुत्था होना दिखाया जाए, सिक्योरिटी एहलकारों को ललकारा जाए, उनका काउंटर किया जाए, ताकि एक वो माहौल पैदा किया जा सके कि जिससे ये तासुर दिया जा सके आवाम को, पूरी पाकिस्तानी आवाम को, कि हुकूमत वक्त जो है वो अपोजिशन पर ताकत का इस्तेमाल कर रही है उनके जलसे जुलूसों को और उनके एहतजाज को रोकने के लिए। तो ये जब एलिमेंट शामिल होगा तो ये वही बात हो जाएगी जी, आग में जो है वो आप मज़ीद तेल डालने का काम कर रहे हैं। तो आग भी पीडीएम की लगाई हुई और तेल भी वो डालने की हिकमत अमली बना रही है। ये मैंने आपके साथ शेयर किया। इस हवाले से जो ख़वातीन विंग्स और नौजवानों और बारिश अफराद को इस्तेमाल करने की जो एक हिकमत अमली है वो है ही है। दूसरी हिकमत अमली ये है जी, पीडीएम ने इस सिलसिले में 13 कैमरे भी जो हैं वो अरेंज कर लिए हैं, जिसके ज़रिए वो इन पुरतशद्दुद वाक़यात को डिफरेंट जगहों पे कैप्चर करेंगे और सोशल मीडिया पर वायरल किया जाएगा। और तो और कुछ सहाफ़ियों को भी इन मुज़ाहिरों को और इन पुरतशद्दुद एलिमेंट्स को हवा देने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, और ताकि वो भी इनको कैप्चर करें और सोशल मीडिया पर वायरल कर दें, ताकि पीडीएम जो है वो अपने मकासद हासिल करने में के करीब हो सके या कर सके। पाकिस्तान में अगरचा हम ये देखें कि सियासी मुजाहिरों और लॉन्ग मार्च की जो तारीख़ है वो काफ़ी पुरानी है, और ये कोई नई बात नहीं है कि अपोजिशन पहली दफ़ा जो है वो हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ एहतजाज करने जा रही है या लॉन्ग मार्च करने जा रही है। और ऐसा भी नहीं है जनाब कि पहली दफ़ा जो है वो कुछ पुरतशद्दुद होने जाएगा या कोई तशद्दुद का एलिमेंट होने जाएगा। ऐसा भी माजी में कई बार हो चुका है। लेकिन पॉइंट ये है कि जो बात सब लम्हा फ़िक्रिया है, वो लम्हा फ़िक्रिया ये है कि इन अपॉर्चुनिस्ट की जो सियासत है पाकिस्तान में, और ये मफाद परस्त जो टोला है, इसकी जो सियासत की कीमत है माजी में भी हमने देखा कि आम आवाम ने अदा की,
اور آنے والے وقت میں بھی اس کو عام عوام ہی ادا کریں گے، اور قیمت جو ہے وہ عام ادا پے کریں گے، اور فائدہ اس کا ہمارا یہ مفاد پرست سیاسی ٹولہ حاصل کرے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، اگر لانگ مارچ کی تاریخ اور ان مظاہروں کی تاریخ آپ کے ساتھ شیئر کروں تو بے نظیر بھٹو نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف 1990 کے عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے الزامات لگاتے ہوئے احتجاج کا اعلان کیا تھا۔ ایک تحریک اس وقت اسٹارٹ کی تھی، اور 19 نومبر 1992 کو یہ انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا تھا۔ اس مارچ کو جو ہے وہ ملک بھر سے پذیرائی حاصل ہوئی، مظاہرین نے جو ہے بے نظیر بھٹو کو جوائن کیا۔ حکمت عملی یہ طے پائی کہ جو ہے وہ راولپنڈی لیاقت باغ سے جو ہے وہ تمام مظاہرین وہاں جمع ہوں گے، ملک بھر سے آئے ہوئے، اور پھر وہاں سے بے نظیر کی قیادت میں پارلیمنٹ تک جایا جائے گا، وہاں اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا جائے گا۔ لیکن 144 نافذ کر دی گئی، سخت سیکیورٹی کے انتظامات تھے اس وقت، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کئی گرفتاریاں عمل میں آئیں، کافی ہبڑ دبڑ مچی، کافی جو ہے وہ ہم نے قیاس اور افراتفری اس وقت بھی مچی۔ بے نظیر بھٹو سمیت کئی مرکزی رہنماؤں کو جو ہے وہ نہ صرف گرفتار کر لیا گیا بلکہ ان کو اسلام آباد بدر بھی کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ دوسری مثال میں آپ کو دوں گی، جماعت اسلامی کا ملین لانگ مارچ۔ جی ہاں، جماعت اسلامی کو اسلام آباد میں ہنگامہ خیز مارچ کرنے کے لیے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ جو جماعت اسلامی کے کارکنوں اور اہلکاروں کے درمیان جو ایک تصادم تھا، جو افراتفری تھی، کارکنوں کی پولیس کے ہاتھوں پٹائی اور پولیس کی کارکنوں کے ہاتھوں پٹائی، اور جو اس وقت کے مظاہرے تھے وہ آج بھی اس وقت کے عینی شاہدین جو ہیں وہ آج بھی اس کو بھول نہیں پائے ہیں، اور اس کو ویسے ہی یاد کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ وہ کتنے پرتشدد تھے۔ اس دھرنے کی بات یہ تھی، خاص بات یہ تھی کہ اس وقت آپ پارا چوک پر یہ جماعت اسلامی کے کارکنوں کی جانب سے دھرنا دیا گیا، جو بعد میں پارلیمنٹ بھی گیا، تک بھی پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ اسلام آباد کے باسیوں کو اس وقت پہلی بار آنسو گیس، اور آنسو گیس کیا ہوتی ہے، آنسو گیس کے شل کیا ہوتے ہیں، ان سے مکمل آشنائی جماعت اسلامی کے دھرنے نے دلوائی۔ جی ہاں، پارا مارکیٹ کے قریب جتنے گھر تھے، گھروں میں جو ہے وہ آنسو گیس کے شیل گرے، اور جھڑپوں کا سلسلہ ایک جاری رہا۔ اسلام آباد میں ایک جو ہے وہ دنگا مشتی کی جو سچویشن تھی اس وقت، وہ بڑی کوئی ناقابل حد تک جو ہے وہ انکنٹرولبل تھی۔ سو وہ اس وقت کی جو سچویشن تھی وہ بھی عوام کو آج تک جنہوں نے اس چیز کو وٹنس کیا ہے وہ یاد رکھتے ہیں کہ وہ کیسا کیوس تھا جو جماعت اسلامی نے اسلام آباد میں کیا تھا۔ اس کے بعد ہی 9 مارچ 2007 کو جب اس وقت کے صدر جنرل پرویز مشرف صاحب کی جانب سے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو عہدے سے ہٹائے جانے پر وکلا نے ایک تحریک چلائی۔ وہ تحریک بھی پاکستان کی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ اس تحریک کی بھی کئی اسپیکٹ ہیں جن کو ہم بھلا نہیں سکتے، جن کی اپنے ہی ایک سوسائٹی پر امپیکٹس آئے، اور ہم نے دیکھا کہ بہت سی ایسی چیزیں تھیں جس کی قیمت جو ہے وہ عام انسانوں نے پے کی۔ میں یہاں پہ آپ کو بتاؤں گی کہ اس تحریک میں جو 12 مئی کا دن ہے، اس تحریک کا جو باپ 12 مئی کے نام سے ہے وہ سیاہ باپ ہے۔ جی ہاں جناب، 12 مئی کو کراچی کے عوام بالکل نہیں بھولتے، وہ خوفناک دن ہے، وہ ایک کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈراؤنا خواب ہے جو آج بھی کراچی کے باسیوں کے ذہن میں نقش ہو چکا ہے، کیونکہ 12 مئی کو چیف جسٹس افتخار چودھری جو اس وقت معزول تھے اپنے عہدے سے، انہوں نے کراچی آنا تھا، وہ کراچی آئے۔ اس موقع پر ان کی حمایت اور ان کی مخالفت میں جو ہے وہ مظاہرے کیے گئے۔ اس موقع پر ان کی مخالفت اور ان کی حمایت میں جو ہے وہ مظاہرے کیے گئے۔ دو متحرک گروپوں کے درمیان تصادم ہوا، اور اس تصادم کے نتیجے میں 40 سے زائد جو ہے وہ افراد جو ہیں وہ ہلاک ہوئے، اور 100 سے زائد زخمی ہوئے۔ میں ویورز آپ کو ان دی اینڈ یہ بتاؤں گی کہ 12 مئی کا جو ہولناک واقعہ تھا، اس میں جو 40 سے زیادہ جانیں ضائع ہوئیں اور کئی افراد زخمی ہوئے، ان جانوں کو، ان قیمتی جانوں کو آج تک انصاف نہیں ملا ہے۔ سو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے یہ PDM کے جو جلسے جلوس ہیں جو اب پرتشدد ہونے جا رہے ہیں، ان میں کیا معصوم انسانوں کی جانیں جا سکتی ہیں؟ اس چیز کا ہمیں اب دیکھنا ہے کہ کیا آج کی اپوزیشن جو کچھ کرنے جا رہی ہے اس کی قیمت کیا عام انسان پے کرے گا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔